बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज से आप हमारे साथ एक नई वीडियो सीरीज़ मुलाहिज़ा करेंगे जिसका नाम है अपॉर्चुनिटीज़ अब्रॉड। इसमें कोशिश होगी कि पर्सनल एक्सपीरियंसेस की बुनियाद पे या ताज़ा तरीन मालूमात के साथ आपको इस हवाले से बाहर की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं रहने की, पढ़ने की या काम करने की, उसके हवाले से आपकी रहनुमाई की जा सके। तो इस सीरीज़ में हमारी पहली काविश है न्यूजीलैंड एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर वर्क वीज़ा यानी AEWV। इसमें आप आज इस वीडियो में इन मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के हवाले से जान सकेंगे कि AEWV होता क्या है, इसके लिए कौन अप्लाई कर सकता है, इसकी सैलरी रेंज क्या है, वीज़ा प्रोसेसिंग, इसका टाइम कितना लगता है, फिर आप फ़ीस इसकी किस तरह सबमिट करवाते हैं, और इस वीज़ा के होते हुए आप क्या न्यूजीलैंड में पक्के हो सकते हैं। उसके अलावा इस वीज़ा के लिए आपने जॉब्स कैसे ढूंढनी हैं, और फिर जो एम्प्लॉयर आपको जॉब ऑफ़र कर रहा है क्या वो इमिग्रेशन न्यूजीलैंड से इल्हाक शुदा है या नहीं। तो शुरू करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर इशू करना चाहूँगा कि मैं इमिग्रेशन न्यूजीलैंड का कोई रजिस्टर्ड कंसल्टेंट नहीं हूँ। ये सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए, इंफॉर्मेशन पर्पज़ से ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। और अगर आपको कोई दीगर कानूनी मालूमात चाहिए तो इमिग्रेशन न्यूजीलैंड की वेबसाइट से आप बराह रास्त हासिल कर सकते हैं, या उनका कोई अगर आपको रजिस्टर्ड कंसल्टेंट अगर आप हायर करना चाहते हैं तो उससे भी रब्ता कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक्रेडिटेड एम्प्लॉयर वर्क वीज़ा होता क्या है। ये एक ऐसा वीज़ा है जिसके लिए आपको एक न्यूजीलैंड बेस्ड एम्प्लॉयर से वर्क परमिट दरकार होगा, और वो भी ऐसा न्यूजीलैंड बेस्ड एम्प्लॉयर जो इमिग्रेशन न्यूजीलैंड से मंजूर शुदा हो। उसे यानी कि इजाज़त होनी चाहिए कि वो इंटरनेशनल वर्कर्स को अपने उस बिज़नेस के लिए, अपने काम के लिए हायर कर सके। इस वीज़ा की जो ड्यूरेशन है वो 5 साल होती है। अब इस वीज़ा पे अप्लाई कौन कर सकता है। पहला तो हमने जो इसकी डेफिनेशन में ही जो चीज़ मौजूद है कि आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपको एक वर्क परमिट इशू करेगा, और वो भी उसके लिए लाजमी है कि आपको कम अज़ कम तनख्वाह जो ऑफ़र करे वो $29.66 फ़ी घंटा हो, और उसके अलावा 30 घंटे फ़ी हफ़्ता आपका काम कम अज़ कम होना चाहिए। लेकिन ये फरवरी 2024 से लेके जो मीडियन वेज ऑफ़र है, मीडियन वेज रेट है, ये कम अज़ कम न्यूजीलैंड डॉलर्स 31.61 फ़ी घंटा होना चाहिए। उसके बाद जो दूसरी बड़ी शर्त है वो ये है कि एप्लीकेंट तंदुरुस्त व तवाना होना चाहिए, क्योंकि अगर आप अमूमन न्यूजीलैंड की जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट है वो आपसे अगर 6 माह से ज़्यादा आपने न्यूजीलैंड में रहना है तो INZ अप्रूव्ड डॉक्टर का साइन शुदा एक आपसे हेल्थ सर्टिफिकेट मांगा जाएगा, और फिर आपका एक क्लीन पुलिस रिकॉर्ड होना चाहिए। इस वीज़ा के लिए ख़ास करके अगर आपने 2 साल से ज़्यादा वहाँ पे रहना है तो आपको पुलिस सर्टिफिकेट भी दरकार होगा। आप कम अज़ कम जो सैलरी एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस वीज़ा पे काम करते हुए वो है कम अज़ कम, यानी अगर इस मीडियन वेज रेट के हिसाब से अगर आप काउंट करें तो वो $45,000 से कुछ ज़्यादा बनता है। लेकिन ये लाजमी नहीं कि आपकी इतनी ही कम से कम तनख्वाह होगी। जब आप नेगोशिएट करेंगे अपने एम्प्लॉयर के साथ तो इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि अपने स्किल सेट की बुनियाद पे आप उनसे ज़्यादा सैलरी डिमांड कर सकें। अब वीज़ा प्रोसेसिंग एंड फ़ी ऑफ दिस वीज़ा, आपको एक वैलिड पासपोर्ट चाहिए होगा, फिर आपकी जो जॉब ऑफ़र है जो आप का स्पॉन्सर आपको प्रोवाइड करेगा, एक जॉब डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए, और उसके बाद आपने जो एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट साइन करना है एम्प्लॉयर के साथ वो मौजूद होना चाहिए। जब ये आपके पास सारी चीज़ें मौजूद हैं और डिपेंडिंग ऑन द सर्कमस्टांसिस आपका हेल्थ सर्टिफिकेट और पुलिस सर्टिफिकेट, जब ये सारी चीज़ें आपके पास मौजूद हों तो आपको जो लिंक आया हुआ होगा इमिग्रेशन न्यूजीलैंड की तरफ से उस पे आपने क्लिक करके अपनी एप्लीकेशन स्टार्ट कर देनी है। इस टाइम जो इस वीज़ा की फ़ीस है वो 750 न्यूजीलैंड डॉलर्स है, जो कि नॉन रिफंडेबल है। खुदा न खास्ता आपका वीज़ा नहीं भी होता तो आपकी ये फ़ीस ज़ाया हो जाएगी, वापस नहीं मिलेगी। आप फ़ी सबमिट किस तरह कर सकते हैं। एट द एंड ऑफ सबमिशन ऑफ योर एप्लीकेशन आपको फ़ी सबमिट करवाने के लिए कहा जाएगा, और वो आप
کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ کون کون سے کریڈٹ یا ڈیبٹ کارڈ ایکسیپٹیبل ہیں؟ ویزا کارڈ، ماسٹر کارڈ اور یونین پے۔ جو امیگریشن نیوزی لینڈ کی ویب سائٹ پہ پروسیسنگ ٹائم بتایا گیا ہے وہ ہے 7 ہفتے، لیکن عموماً یہ اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ پھر کیا آپ پرماننٹ ریزیڈنس پہ اپلائی کر سکتے ہیں اس ویزا کے ہوتے ہوئے؟ تو جی بالکل، آپ مختلف آپشنز ہیں آپ کے پاس: اسٹریٹ ٹو ریزیڈنس ویزا، ورک ٹو ریزیڈنس ویزا، کیئر ورک فورس ورک ویزا ٹو ریزیڈنٹ ویزا، ٹرانسپورٹ ورک ٹو ریزیڈنس ویزا۔ لیکن ان تمام ویزاز کی اپنی اپنی کنڈیشنز ہیں، تو آپ نے پہلے امیگریشن نیوزی لینڈ کی ویب سائٹ پہ تفصیلاً پڑھ لینا ہے کہ آپ کون سے ویزا کے لیے، کون سے ریزیڈنس ویزا کے لیے ایلیجیبل ہیں۔ عموماً ایک کوسچن جو پوچھا جا سکتا ہے بیرون ملک جاتے ہوئے کہ کیا ہم اپنی فیملی لے جا سکتے ہیں یا نہیں۔ ایکریڈیٹڈ امپلائر ورک ویزا اگر آپ کے پاس ہے نیوزی لینڈ کا، تو آپ اپنے پارٹنر کو اور اپنے بچوں کو اپنے ساتھ ٹریول کروا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے لازمی بات ہے کہ آپ کی جو تنخواہ ہے وہ سالانہ کم از کم $43,322.76 ہو۔ لیکن آپ تمام AEWV ویزاز پہ اپنی فیملی نہیں لے جا سکتے۔ کچھ ایسے بھی رولز ہیں جن پہ آپ اپنی فیملی نہیں لے جا سکتے، اور ان میں ہے فشنگ کرو ورک ویزا۔ اس کے علاوہ اگر آپ ورکنگ ہالیڈے ویزا پہ ہیں، پھر اگر آپ RSE یا SSE سکیمز کے تحت آپ نیوزی لینڈ گئے ہیں تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے اپنی فیملی ویزا کے لیے۔ اس کے علاوہ سلور فرن جاب سرچ ویزا پہ اگر آپ گئے ہیں، یعنی جاب ڈھونڈنے کے لیے گئے ہیں، تو آپ اس ویزا کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے۔ پھر اگر آپ کسی ڈپلومیٹ کے ساتھ ایک ڈومیسٹک سٹاف کے طور پہ یعنی اٹینڈنٹ کے طور پہ آپ گئے ہیں، تو پھر بھی آپ اپنی فیملی کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے۔ آپ نے اپنے ویزا کو اسپانسر کرانے کے لیے جابز کیسے ڈھونڈنی ہے؟ اس کے لیے جو بہت اتھینٹک مانے جانے والی ویب سائٹ ہے وہ ہے seek.co.nz۔ اس کے علاوہ ایک ایڈورٹائزمنٹ ویب سائٹ ہے نیوزی لینڈ کی trademe.co.nz، اور پھر اس کے علاوہ جو 2 بڑے مشہور پورٹل ہیں انڈیڈ اور لنکڈ ان پہ بھی بے شمار جابز ایڈورٹائز ہوتی ہیں۔ ایک چیز کا لازمی آپ نے دھیان کرنا ہے کہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ سے 2 چیزیں مانگی جاتی ہیں، جو کہ ایک ہے آپ کی CV اور دوسرا آپ کا کور لیٹر۔ CV یا ریزیومے، یہ جو جاب ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے اس میں مینشن ہوتا ہے کہ آپ کو کون سی چیز چاہیے، اور اس کے علاوہ کور لیٹر۔ کور لیٹر آپ کی اپلیکیشن کا ایک اوپننگ فیس ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ آپ کور لیٹر کے تھرو نہ صرف اپنی انگریزی کا بتا رہے ہیں دوسرے کو کہ آپ کو، کیونکہ انگلش اسپیکنگ کنٹری ہے، تو یہ نہیں کہ صرف آپ اپنی انگلش کا بتائیں، بلکہ آپ کی نفسیاتی اسٹرینتھ کتنی ہے، آپ کی پیشہ ورانہ صلاحیت کتنی ہے، اس کے علاوہ آپ اپنے خیالات کو ترتیب دے پا رہے ہیں یا نہیں، یہ ساری چیزیں آپ کے کور لیٹر سے ریفلیکٹ ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو ایک اٹریکٹیو قسم کی CV اور کور لیٹر جابز کے لیے اپلائی کرنے کے لیے لازمی ہے، لیکن لازمی نہیں کہ آپ کو 1 یا 2 اپلیکیشنز کے بعد ہی ایکسیپٹنس مل جائے۔ بار بار اپلائی کریں اور 1 سے زیادہ دفعہ اپلائی کریں۔ فائنلی آپ نے یہ لازمی چیک کرنا ہے، اپلائی کرنے سے پہلے چیک کر لیں تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ کا جو امپلائر ہے جس کے پاس آپ نے کام اپلائی کرنا ہے، اپنی جاب اپلائی کرنی ہے، کہ وہ INZ اکریڈیٹڈ ہے یا نہیں، یعنی امیگریشن نیوزی لینڈ سے فارن امپلائیز اس کو امپلائی کرنے کی اجازت ہے یا نہیں۔ تو یہ چیک کرنے کے لیے آپ اس ویب سائٹ پہ جائیں گے، امیگریشن نیوزی لینڈ کی جو ویب سائٹ کی ایکسٹینشن ہے امپلائر اکریڈیٹڈ ہے یا نہیں چیک کرنے کے لیے، یہاں پہ اس میں فردر ایک سرچ بار دیا ہوگا۔ جب آپ اس کو اوپن کریں گے تو اس سرچ بار میں آپ نے بزنس نمبر یا بزنس نیم پٹ کرنا ہے۔ بزنس نمبر ڈھونڈنا اگر مشکل ہو تو جب آپ مختلف اپنے جاب پورٹلز پہ جائیں گے، جس طرح سے seek.co.nz کی ہم نے بات کی، تو بالکل ٹاپ پہ بزنس نیم لکھا ہوتا ہے، کم از کم آپ وہ بزنس نیم یہاں پہ پٹ کر دیں گے تو وین یو سرچ اٹ، امیگریشن نیوزی لینڈ کی ویب سائٹ آپ کو بتا دے گی کہ آپ کا وہ امپلائر اکریڈیٹڈ ہے یا نہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تھینک یو۔